बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहज़ाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहज़ाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, गुज़श्ता दिनों हमने आपको बताया था कि किस तरीके से चौधरी अब्दुल मजीद ने फैसल टाउन 2 के नाम पे कराची, इस्लामाबाद, लाहौर, रावलपिंडी के बासियों से और पेशावर और हज़ारा डिवीज़न के बासियों से किस तरीके से 35 से 40 अरब रुपए इकट्ठे कर लिए, जबकि ज़मीन और एनओसी नाम की कोई चीज़ चौधरी मजीद साहब के पास अभी तक मौजूद नहीं है। इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि मेरा ये वाला वीला काफ़ी लोगों ने देखा और बेशुमार मुझे अच्छे बुरे कमेंट्स आए, लेकिन मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ कि मेरा काम है आप लोगों को सच पहुँचाना, आप लोगों को सच से आगाह करना। और जो मैंने वीला किया था वो मैंने कोई हवा में नहीं बातें कर दी थी, मैंने पूरा पूछ के तहकीकात करके चेयरमैन आरडीए से पूछ के ठलियाँ के आसपास के लोगों से पूछ के आप तक वो चीज़ें मैंने पहुंचाई थी। बाकी आपने मुझे जो कुछ भी कहा उस पर मुझे कोई मसला नहीं है, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि सच बोलने वालों को हमेशा बुरा भला कहा जाता है और झूठ बोलने वालों को और झूठ करने वालों को गले में हार पहनाए जाते हैं और उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किए जाते हैं। बाकी रहे नाम अल्लाह का, मैं एक दफ़ा फिर कुछ हक़ाइक़ फैसल टाउन और चौधरी अब्दुल मजीद साहब के हवाले से आपके सामने लेके आया हूँ। मैंने आपको बताया था कि फैसल टाउन जो ठलियाँ इंटरचेंज के साथ अनाउंस किया गया, उसकी तशहीर भी ठलियाँ इंटरचेंज के साथ की गई, कैपिटल स्मार्ट सिटी के साथ की गई, और जो अखबारों में इश्तिहार आए, जो टीवी पे इश्तिहार चले, और बाकी जो जितनी भी तशहीरी मुहिम थी वो ठलियाँ इंटरचेंज के साथ की गई थी। लेकिन अभी जाके अगर आप पूछें और चौधरी मजीद साहब की मैनेजमेंट से पूछें और बाकी लोगों से पूछें, तो अभी चौधरी मजीद साहब की जो मैनेजमेंट है वो ये कह रही है कि हमारे पास ठलियाँ इंटरचेंज के पास जगह नहीं है। जो जगह फैसल टाउन और मल्टी के लिए मुख्तस की गई है या ख़रीदने की बात की गई है या बयाना दिया गया है या स्टाम्प्स किए गए हैं मालकान के साथ, वो चक्री इंटरचेंज से और आगे है, चक्री इंटरचेंज। तो सबसे पहले तो इस्लामाबाद और पिंडी और बाकी लोगों को ये धोखा दिया गया कि ठलियाँ, क्योंकि इस्लामाबाद मोटरवे से अगला टूल प्लाजा है, कोई मेन इस्लामाबाद से कोई 20 मिनट का रास्ता है, तो इस वजह से लोगों को धोखा दिया गया ठलियाँ इंटरचेंज के नाम पे। और अब जब लोग अपनी इन्वेस्टमेंट कर चुके, 40-50 अरब रुपए चौधरी मजीद के हाथ दे चुके और कागज़ की फाइलें छाप कर प्रिंट करके उनके हाथों में दे दी गई, तो अब ये बातें की जा रही हैं कि वहाँ पे जगह नहीं है। और चौधरी मजीद के जो लोग हैं वो आस्ता आस्ता लोगों के जहनों में ये बात डाल रहे हैं कि ठलियाँ इंटरचेंज नहीं बल्कि चक्री इंटरचेंज के पास जो ज़मीन है वो आप लोगों को दी जाएगी और वो वहाँ पे प्लाट आपको दिए जाएंगे और बाअम्र मजबूरी, क्योंकि अब पाकिस्तान में एक दफ़ा पैसा जो आप किसी को दे दें वो वापस करने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। तो अब बाअम्र मजबूरी जो सारिफीन हैं जिनके पास फाइल्स हैं उनको चक्री के आसपास ही कहीं ना कहीं एकोमोडेट किया जाएगा और उनको होना पड़ेगा। ये एक बात थी जो हमने आपके सामने रखी। दूसरी बात ये थी कि मैंने आपको बताया था कि चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने अभी तक फैसल टाउन 2 की जो एनओसी है रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी से जो उन्होंने लेनी थी वो नहीं थी उनके पास। और मैंने आपको ये बताया था कि चौधरी अब्दुल मजीद साहब के पास तो एनओसी दूर की बात है, उन्होंने अभी तक एनओसी अप्लाई नहीं की। ये 2 हफ्ते तकरीबन पहले मैंने आपको बताया था, पहले मैंने वीला किया था। और आज जिस वक्त आज 10 नवंबर को हम बैठे हुए हैं, इस वक्त तक चेयरमैन आरडीए के मुताबिक और जो बाकी के जो करता धरता हैं आरडीए के, उनके मुताबिक इस वक्त तक भी चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने अभी तक आरडीए में इवन दरख्वास्त तक नहीं दी एनओसी की। उसकी वजह ये है कि जो मुसद्दक़ ज़राए आरडीए के वो ये बताते हैं कि चौधरी एहसन जमील गुजर जो थे, फरागोगी के जो हस्बैंड, मशहूर ज़माना बदनाम ज़माना, जिनको आप जानते हैं कि वो किस तरीके से ख़बरों में रहे नवाज शरीफ के वज़ीर आज़म होने के साथ साथ, और वो जो पिंकी पीरनी साहब हैं उनके क्या रवाबत थे उनके साथ, और उस्मान बुज़दार के साथ उनके क्या ताल्लुकात थे। तो उन्होंने जो मुसद्दक़ ज़राए हैं वो ये बताते हैं कि एहसन जमील गुजर और उस्मान बुज़दार साहब जो हैं साबिक़ वज़ीर आला पंजाब, वो इनके पार्टनर हैं, उन्हीं लोगों का दबाव है, वरना आरडीए इस तरह चुप करके नहीं बैठती अगर उनके ऊपर किसी उस अपने हाई अप्स का दबाव ना हो।
آپ کو یاد ہوگا گجر خان میں ایک سوسائٹی لانچ کی گئی تھی جس کی تشہیر بے شمار کی دی تھی، اور آر ڈی اے نے ان کے اوپر ایف آئی آر بھی دی تھی، اور ان کی تمام تشہیری مہم کو جو ہے وہ غیر قانونی قرار دیا تھا. حالانکہ وہ ملک ریاض صاحب کے بانجے بلال کی ہاؤسنگ سوسائٹی تھی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اس کے اوپر ایف آئی آر بھی دے دی تھی، اور ان کی جو تشہیر تھی اس کو بھی غیر قانونی قرار دے دیا تھا، اور انہوں نے بینرز اور جو سٹیمرز تھے تشہیری مہم تھی اس کو ٹرن ڈاؤن کیا تھا راولپنڈی انتظامیہ نے، آر ڈی اے نے. اور اس کے بعد انہوں نے اپلائی کیا، اور بعد میں این او سی ان کو مل بھی گئی تھی ملک ریاض صاحب کے بانجے کو. لیکن یہاں آپ یہ دیکھیں کہ مہینہ ہونے کو ہے، ایک پارٹی لگی ہوئی ہے، اور ابھی تک وہ کاغذ کی فائلیں جو ہیں وہ چھاپ کے بھیج رہے ہیں، لیکن ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ چودھری پرویز الہی احسن جمیل گجر کے ذریعے جو ہے وہ انہوں نے پیغام دیا ہوا ہے چیئرمین آر ڈی اے کو اور کمشنر راولپنڈی کو کہ اس پارٹی یعنی کہ چودھری عبدالمجید کو کچھ نہیں کہنا. اور پچھلے دنوں ایک کال لیک ہوئی تھی جس میں پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں علی امین گنڈاپور، وہ ایک کسی سے بات کر رہے تھے، اسد نامی ایک شخص سے، کہ اسلحہ اور یہ ساری چیزیں کہاں اکٹھی کرنی ہیں. تو وہ بھی چودھری عبدالمجید صاحب کی سوسائٹی تھی جہاں پہ انہوں نے یہ سارا کچھ اسلحہ اکٹھا کیا، اور ایک بڑے لیول پہ واش رومز بنائے گئے کہ تاکہ یہاں پہ لانگ مارچ کے جو شرکاء ہوں گے پشاور سے اور ہزارہ ڈویژن سے یا ڈی اے خان سے جو لوگ آئیں گے ان کو ٹھہرایا جائے گا. اور اس بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ چودھری عبدالمجید اس وقت اسلام آباد والے گھر پہ نہیں ہے، کیونکہ اسلام آباد پولیس نے انہی خبروں کو اور انٹیلیجنس رپورٹس کو سامنے رکھ کے ان کے گھر پہ چھاپا بھی مارا، اور وہ گھر سے فرار ہو گئے. اور اس کے بعد وہ مسلسل راولپنڈی انتظامیہ کی اس میں ہیں، کیونکہ اسلام آباد آتے ہیں تو وہ گرفتار ہوتے ہیں. تو یہ تھا سارا سلسلہ. دوسرا ایک اور چیز میں آپ کے سامنے رکھوں کہ ملٹی جو تھی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی، وہ بھی اس چودھری عبدالمجید صاحب کو جو فیصل ٹاؤن ہے اس کے ساتھ انہوں نے اس کو لانچ کر دیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ کوآپریٹو سوسائٹی میں لوگوں کے پیسے ہوتے ہیں، ممبرز کے پیسے ہوتے ہیں، اور اچھا خاصا پیسہ ظاہر ڈیولپمنٹ میں لگتا ہے. اور ملٹی کا جو ڈیولپمنٹ کا جو مشینری ہے، جو مین پاور ہے، جو پیسہ ہے، وہی پیسہ فیصل ٹاؤن کی ڈیولپمنٹ میں لگا کے، تو یہ ایک دفعہ پھر اربوں روپے کے جو ایکسپینڈیچرز ہوتے ہیں وہ بچا کے سائڈ لائن کر کے، کیونکہ جو ممبرز ہیں، جو پلاٹ ہولڈرز ہیں، ان سے تو لینے ہی لینے ہیں فیصل ٹاؤن میں، لیکن پیسہ لگے گا جو ملٹی کے ممبرز ہیں اور ملٹی کے جو فائنانس ڈپارٹمنٹ ہے. اور وہ کیونکہ انہوں نے چودھری عبدالمجید نے اپنے قریبی رشتہ دار سیکٹری اور صدر جیسے عہدوں پہ بٹھائے ہوئے ہیں، وہی جو ہیں وہ جا کے آگے فیصل ٹاؤن میں وہ ڈیولپمنٹ میں لگا دیتے ہیں، اور یہ والا جو ممبر سے پیسے لیتے ہیں یہ ڈائریکٹ ان کے جیبوں میں چلا جاتا ہے، سائٹ پہ چلا جاتا ہے. تو یہ تھی فیصل ٹاؤن 2 کے حوالے سے اور ملٹی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے حوالے سے میرے پاس لیٹسٹ اپڈیٹس جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. اور ان کی آپ ان کے دفاتر میں جا کے ان کے باقی جو بڑے بڑے ڈیلرز ہیں، آپ خاموش طریقے سے جس طریقے سے بھی آپ ان میرے جو فیکٹس میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں ان کی تصدیق کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ میں نے بغیر کسی اس کے پروگرام کیا ہو، میں بالکل تصدیق کرتا ہوں. آپ چیئرمین آر ڈی اے سے بھی بات کر سکتے ہیں، آپ آر ڈی اے کے جو ترجمان ہیں حافظ صاحب ان سے بھی بات کر سکتے ہیں، اور جو ٹی سی پنڈی ہیں اور جو کمشنر پنڈی ہیں آپ ان سے بھی بات کر سکتے ہیں. تو وہ آپ کو یہی بتائیں گے کہ ابھی تک این او سی نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ این او سی یہ تب اپلائی کریں گے جب ان کے پاس جگہ پوری ہو جائے گی. جگہ ہی جب پوری نہیں ہے تو این او سی کس بات کی. اسی وجہ سے یہ این او سی اپلائی نہیں کر رہے، بغیر این او سی کے فائلیں چھاپ کے لوگوں کے اوپر بھیج رہے ہیں، اور لوگ جو ہیں اربوں روپے ان کے کھاتے میں ڈال چکے ہیں، ان کے جیبوں میں ڈال چکے ہیں. مزید واردات جاری ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کب راولپنڈی انتظامیہ کے کان میں جوں رینگے گی، اور کب یہ این او سی اپلائی کریں گے اور کب یہ ڈیولپمنٹ کریں گے. اس کا ہمیں انتظار کرنا ہوگا. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ناصر.